बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कोइट ऑफ कुरानिक यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ जो वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ वो है मुहर्रमुल हराम के महीने में किया जाने वाला ये बहुत ही प्यारा सा अल्लाह समद का मुकद्दर बदलने वाला अमल, जो बहुत ही ज़्यादा फजीलत वाला अमल है। ये जिस किसी ने भी इस अमल को पढ़ा है, किया है, बहुत ज़्यादा इसकी फजीलतें और बरकतें हासिल की हैं और बहुत सारे ऐसे रुके हुए काम जो हल हुए हैं इस अमल के करने से। और इस अमल को मुहर्रमुल हराम के महीने में ही किया जाए तो इसकी फजीलत हासिल होती है और इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। सूरह इखलास का एक ये जो लफ्ज़ है अल्लाह समद, इसकी बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। और सूरह इखलास जब इंसान 3 मरतबा पढ़ता है तो इस सूरत को पढ़ने से 1/3 कुरान के पढ़ने का सवाब हासिल होता है। ये इसकी इतनी ज़्यादा फजीलत है और इतनी ज़्यादा इसकी बरकत है। सूरह इखलास की बहुत ज़्यादा फजीलत है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक अंसारी सहाबी, इनके जो मस्जिद कुबा में इमामत करवाते थे, तो जब वो नमाज़ पढ़ाते तो कोई भी सूरत पढ़ने से पहले वो सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास ज़रूर पढ़ते थे। तो तमाम सहाबी जो नमाज़ पढ़ते थे उसके पीछे, तो उन्होंने कहा कि आप हर नमाज में, इनके हर रकत में सूरत इखलास ज़रूर पढ़ते हो और सूरत इखलास पढ़ने के बाद फिर दूसरी कोई सूरत पढ़ते हो, तो आप ऐसा ना करें। कोई और इनके कोई भी और सूरत पढ़ते हैं तो उसके बाद सूरत इखलास पढ़नी ज़रूरी है। तो उस सहाबी ने कहा कि मैंने तो ऐसे ही पढ़ानी है नमाज, आप लोगों ने पढ़नी है तो पढ़ें, नहीं तो मैं सूरह इखलास नहीं छोड़ सकता। सूरह इखलास के बाद कोई और सूरत पढ़ूँगा और इसी तरह नमाज़ पढ़ाऊँगा। तो जो सहाबा किराम थे उन्होंने ना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात शेयर की कि इस तरह करते हैं, ये इस तरह नमाज़ पढ़ाते हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि आप क्यों ऐसा करते हो? तो उसने कहा कि मुझे सूरह इखलास से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, मैं इसे छोड़ नहीं सकता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस सूरह इखलास की मोहब्बत तुझे जन्नत में दाखिल करेगी। कि उसने इतनी ज़्यादा उसके साथ, सूरह इखलास के साथ उसकी इतनी मोहब्बत हो गई कि उसने उसकी किरात छोड़नी मंजूर नहीं की कि कोई भी नमाज में और कोई भी सूरत पढ़ते तो उसके साथ पहले वो सूरह इखलास लाजमी पढ़ते। कि सूरह इखलास की इतनी ज़्यादा अहमियत है, इतनी ज़्यादा इसकी बरकत है कि जब आप इसके साथ मोहब्बत करते हैं ना तो ये बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदे देगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी इसकी बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं। तो सूरत इखलास को अपने, इनके बहुत बड़ी ये सूरत नहीं है, छोटी सी सूरत है, लेकिन इसकी बरकतें बहुत ज़्यादा हैं, इसकी बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था कहीं बाहर, इनके रास्ते में सफ़र में थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को सूरह इखलास पढ़ते हुए सुना। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि इस पर वाजिब हो गई। तो मैंने कहा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वाजिब हो गई? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, कि इसने सूरह इखलास पढ़ी है, इसकी तिलावत कर रहा था, तो देखो इस पर जन्नत वाजिब हो गई। तो कोई भी इंसान अगर सूरह इखलास की तिलावत करता है, उसकी बहुत ज़्यादा मोहब्बत और अकीदत के साथ उसकी तस्बीह पढ़ता है और इसका कोई अमल वजीफ़ा पढ़ता है तो उसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। बहुत जल्द आप कोई भी अमल कर रहे हो ना तो अल्लाह समद के साथ या सूरह इखलास के साथ, तो आपका वो अमल जो है बहुत जल्द आपको उसकी फजीलत हासिल हो जाएगी। तो इस तरह कोई भी आप इनके वजीफ़ा पढ़ते हैं तो ख़ास तौर पे अपना अकीदा जो है, और दूसरा आप जब बहुत ज़्यादा अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ और तवज्जो के साथ और यकीन के साथ जब आप कोई अमल करते हैं ना
تو اس کی آپ کو بہت جلد فضیلت حاصل ہوگی اور اس کا اجر و ثواب بھی بہت زیادہ ہوگا۔ جب آپ یقین کے ساتھ نہیں نہ پڑھیں گے تو اس کا ثواب بھی نہیں ہوگا، اس کا آپ کو ان کے فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ جب آپ کا یقین ہی نہیں ہے تو آپ کیسے وہ عمل کریں گے؟ اسی طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی روزانہ 200 مرتبہ قل هو اللہ احد یعنی کہ سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اس سے 50 سال کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ دیکھیں 50 سال کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ آپ کی عمر اگر 50 سال سے کم ہے تو آپ کی تو زندگی کے سارے گناہ ختم ہو گئے، اور اس کو بہت زیادہ اس کی بہت زیادہ فضیلت حاصل ہو جائے گی۔ تو جو شخص 50 مرتبہ روزانہ پڑھتا ہے اس کے لیے بھی بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے بستر پر سوتے ہوئے سیدھی کروٹ لے کر 11 مرتبہ پڑھتا ہے، 10 مرتبہ پڑھتا ہے یا 3 مرتبہ پڑھتا ہے تو اس کے لیے جب اگر وہ سوتے ہوئے اس کی موت ہو جاتی ہے تو وہ جنت میں جائے گا۔ تو کتنی زیادہ دیکھیں اس میں کتنی زیادہ اس کی فضیلت ہے سورہ اخلاص کی، اور یہ جو عمل ہے اللہ صمد کا، یہ آپ کی زندگی کو اس طرح ایسے آپ کی زندگی میں خوشیاں اور بہاریں لائے گا کہ جیسے آپ کی زندگی میں کوئی غم، کوئی پریشانیاں، کوئی دکھ، کوئی مصیبتیں تھی ہی نہیں۔ تو اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں نا، 40 دن کا یہ عمل ہے، آپ نے 40 کلو گندم لینی ہے اور یکم محرم سے آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ 1 کلو گندم لے کر آپ نے اس میں سے 1 مٹھی گندم کی جو ہے وہ لے کر آپ نے اس پر پڑھنا ہے اللہ صمد، اول آخر درود شریف کے ساتھ 11 مرتبہ آپ نے ساتھ میں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اس عمل کو اللہ صمد کو پڑھنا ہے۔ وہ گندم کے جتنے دانے ہوں گے نا ان کے اوپر آپ نے اللہ صمد پڑھ لینا ہے، اور وہ 1 کلو گندم جو ہے وہ آپ نے پھر پانی میں بہا دینی ہے صبح کو، کسی وقت بھی آپ پڑھ لیں، تہجد میں پڑھ لیں، فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد، عصر کے بعد، پڑھنا آپ نے یکم محرم سے شروع کرنا ہے اس عمل کو، اور سفر کی 10 تاریخ تک آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے، 40 دن، 40 کلو گندم ہوگی اور 40 دن تک آپ نے پڑھنا ہے۔ ہر روز 1 کلو گندم جو ہے وہ آپ نے پانی میں بہانی ہے پڑھ کر۔ تو جیسے جیسے آپ یہ پڑھتے جائیں گے نا، آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی، جو بھی آپ کی مصیبت ہے وہ آپ کی ٹل جائے گی، اور جو بھی آپ کا مقصد ہے، کسی بھی مقصد کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں، خاص طور پہ رزق کے لیے یہ بہت ہی بابرکت عمل ہے کہ جب جن بہنوں کے گھروں میں یا جن کے گھروں میں کوئی کاروبار نہیں ہے، جن کے رزق کی کمی ہے، کہ کوئی کسی قسم کا بھی کوئی بھی نہیں ہے کہ آپ کے گھر کے جو مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں، تو جب آپ اس عمل کو کریں گے نا تو آپ کی جو پریشانیاں ہیں، جو بھی مسائل ہیں آپ کے، وہ فوراً سے حل ہو جائیں گے۔ تو آپ نے 40 دن تک اس عمل کو اسی طرح پڑھنا ہے، اور پڑھ کر یہ گندم جو ہے وہ پانی میں بہاتے جانا ہے۔ ہر روز آپ نے 40 دن تک یہ 40 کلو گندم جو ہے ہر روز وہ پانی میں بہانی ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو محرم میں لازمی کرنا ہے، برکت کے لیے۔ کسی کو اگر کوئی رشتوں کی بندش ہے، رزق کی کمی ہے، اولاد نہیں ہے، گھر میں اور پریشانیاں ہیں، میاں بیوی کی کوئی لڑائی جھگڑے ہیں، کسی بھی قسم کے مسئلے ہیں نا، تو اس سے حل ہو جائیں گے جب آپ یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں گے۔ اور آپ نے اس عمل کو جب کرنا ہے تو آپ کو اس کی بہت زیادہ فضیلتیں حاصل ہو جائیں گی۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔